अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ अब्बासी यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, इस्लामाबाद से आज फिर हम आपके लिए दो बड़ी ज़बरदस्त न्यूज़ लाए हैं। दोनों बड़ी दिलचस्पी की हामिल न्यूज़ हैं। एक तो इस्लामाबाद में एक पार्क बनाया जा रहा है सेक्टर F7 में। वो पार्क, उसका नाम होगा ज़हीरुद्दीन, जो मुग़ल बादशाह थे, मुग़ल जो सल्तनत थी उसके जो बानी मुग़ल जो बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर, उनके नाम से एक पार्क बनाया जा रहा है। पार्क एक हमारी एक फ्रेंडली कंट्री है वो बनवा रही है, और उस पार्क के अंदर क्या इशू है, क्या मसले हैं, कैसे वो बनने जा रहा है, उसके बारे में आज हम आपको डिटेल से बताएंगे। और दूसरी एक बड़ी खबर जो है CDA से रिलेटेड है। CDA की बहुत बड़ी तादाद में, जो तकरीबन आप समझ लें 465 कनाल या 450 कनाल ज़मीन बाराको में थी, उसका जो मेजर पोर्शन जो है उसके ऊपर कब्ज़ा हो चुका हुआ है। उस कब्ज़े में कौन मुलव्वस है और CDA की क्या नेगलिजेंस है, उसके बारे में हम आपको डिटेल से बताएंगे। ये दोनों बड़ी खबरें शहर से रिलेटेड हैं। तो नाज़रीन, आपने अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस्लामाबाद से रिलेटेड जो है वो एक्सक्लूसिव और बर वक्त न्यूज़ आप तक पहुँचती रहें। नाज़रीन, पहले हम बात कर लेते हैं जो ज़हीरुद्दीन बाबर पार्क जो है वो इस्लामाबाद में बनाया जा रहा है। ये नाज़रीन, ये इस्लामाबाद का जो 9th एवेन्यू फैसल एवेन्यू जो है, फैसल एवेन्यू से अगर आप फैसल मस्जिद से इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हों तो F7-1 का जो बिल्कुल फैसल एवेन्यू के साथ जो एक कॉर्नर में एक पैच है ग्रीन बेल्ट का, उसके ऊपर ये पार्क डेवलप किया जा रहा है। ये हमारी फ्रेंडली कंट्री है उज़्बेकिस्तान। उज़्बेकिस्तान का, क्योंकि ज़हीरुद्दीन बाबर जो थे वो उज़्बेकिस्तान में पैदा हुए थे, तो उनकी बड़ी उनके साथ निस्बत है, और उनको वो अपना पेशवा और अपना लीडर मानते हैं। और इसी तरीके से यहाँ इस बरसगीर में मुग़लों की जो है हुकूमत 1857 तक रही, 1526 से शुरू हुई। तो जो ज़हीरुद्दीन बाबर हैं वो बानी हैं मुग़ल जो सल्तनत थी, सारी जो एम्पायर थी उसके, तो उनका एक यादगारी मुजस्मा भी वहाँ बनाया जाएगा। इसके अलावा जो इनिशियल प्लान था उसमें एक लाइब्रेरी भी थी, और बाकी जो है बच्चों के लिए खिलौने, जो अपना झूले वगैरह वो, और जॉगिंग जो है वो ट्रैक्स, और इस तरीके का वो सारा एक मंसूबा, जिसको एग्जीक्यूट भी वो उज़्बेकिस्तान की एम्बेसी खुद कर रही है, और उसकी जो फंडिंग है, उसको जो सारा है डिज़ाइन वो खुद ही बना रहे हैं और ख़ुद ही कर रहे हैं। नाज़रीन, इसका बैकग्राउंड ये है कि जिस तरह पाकिस्तान ने हमारा का हक़ जीता और पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पे आई, बहुत सारी कंट्रीज़ ने पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात और ज़्यादा बेहतर किए, तो इसी तरीके से इस्लामाबाद में भी काफ़ी चीज़ें नई से नई आना शुरू हुई। तो उसमें एक ये भी है कि उज़्बेकिस्तान की गवर्नमेंट ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को रिक्वेस्ट की थी, जिसमें आपका फ़ॉरेन ऑफिस भी इन्वॉल्व है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस भी है, और ये दो हुकूमतों के दरमियान ये हुआ। उन्होंने फिर CDA को कहा कि जी इनको कोई जगह दें। फिर जगह जो हुई वो F7-1 की जो ग्रीन बेल्ट है, जैसे मैंने आपको बताया कि वो सिलेक्ट हुई, और उसके बाद ये हुआ कि वहाँ के जो वहाँ पे काम शुरू किया, और जब काम शुरू किया तो जो कंसर्न सिटीज़न थे उस सराउंडिंग के, उन्होंने इस पे ऑब्जेक्शन किया। उनको ऑब्जेक्शन ये था कि जी पार्क ग्रीन बेल्ट पे नहीं होना चाहिए। दूसरा उन्होंने कहा जी कंक्रीट का जो स्ट्रक्चर है ये पब्लिक पार्क में बिल्कुल भी और इस तरह की जगहों पे नहीं होना चाहिए। उन्होंने कहा जी कि एनवायरनमेंट का मसला होगा और ये होगा, और काफ़ी उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी इस्लामाबाद में बड़ी धुआंधार किस्म की जो वहाँ की एक मल्ला कमेटी है उसने, और फिर इसकी ज़रा हमने खोज लगाने की कोशिश की कि इसमें हो क्या रहा है। तो नाज़रीन, ये जो पार्क है ये फुली फंडेड पार्क है। ये उज़्बेकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो गवर्नमेंट ऑफ उज़्बेकिस्तान ने इस्लामाबाद के लोगों को एक गिफ्ट देने का वो कहा कि उनके लिए गिफ्ट होगा, और वो इसको बेहतरीन तरीके से बनाएंगे। जहाँ तक शहरियों के कंसर्न थे, वो उस पर ये बात है कि इस तरह की जो जगह है वहाँ पे कंक्रीट का जो स्ट्रक्चर है, तो मेरे ख्याल में वो नहीं होगा और ना होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जिस तरह इस्लामाबाद के शहरियों ने पिछले साल यहाँ पे जो H8 में एक पार्क था उसके ऊपर भी बहुत आवाज़ बुलंद की। इस तरीके से जो शक्करपड़ियाँ से दरख्त कटे उसके ऊपर भी बड़ी आवाज़ बुलंद की, और जो CDA है कि जो कस्टोडियन है इस सारी लैंड का, सारे ग्रीन बेल्ट्स का, तो वो मेरे ख्याल में इसमें बड़ा ही ज़्यादा उसकी नज़र होगी। और कंक्रीट का स्ट्रक्चर जो है वो जिस तरीके से बाकी जगहों पे हुआ तो वो यहाँ पे रिपीट नहीं होना चाहिए, ना होगा। मेरे ख्याल में मेरी CDA के 2 लोगों से बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि ऐसी कोई बात नहीं है। ये एक ऐसा पार्क होगा जिसमें कोई एक दरख्त भी नहीं कटेगा, और नए दरख्त भी लगाए जाएंगे, और इसमें जो ये स्ट्रक्चर वगैरह है ऐसी कोई बात नहीं है। स्ट्रक्चर अगर वो कुछ फाउंडेशन वगैरह बनी इससे ऊपर कोई स्ट्रक्चर का कंसेप्ट नहीं है। तो ये एक बड़ी खूबसूरत चीज़। अच्छा, मैं आपको नाज़रीन बताऊं कि इसी के
پیرل اگر آپ اکراس دا روڈ دیکھیں اسی F7 سے کھڑے ہو کے تو بالکل درمیان میں سے فیصل ایونیو گزرتی ہے اور اس کے سامنے F8 کا ایک پارک ہے وہ گرین بلڈ پہ بنا ہوا ہے. اس کو بھی ہماری ایک فرینڈلی کنٹری ہے اس نے اس کو سارا ڈونیٹ کیا اور بڑا خوبصورت پارک بنایا. وہاں پہ رات کو بھی بچے جو ہے وہ میں دیکھتا ہوں اکثر بیڈمنٹن بھی کھیل رہے ہوتے ہیں, جھولے لے رہے ہوتے ہیں اور وہ لوگ وہاں پہ بڑی واک کرتے ہیں. کافی اور سیکٹروں سے بھی لوگ آ کے واک کرتے ہیں. تو اس طرح کی فیسلٹی یہاں پہ بھی اگر ڈیولپ ہوتی ہے تو یہ ایک اچھی بات ہے, لیکن اس میں کوئی اسٹرکچر وغیرہ نہیں ہونے چاہیے. اس میں جاگنگ ٹریکس ہوں, بچوں کے جھولے ہوں, اس میں آپ کا اوپن جم ہو اور ایک اچھا نیٹ اینڈ کلین اینڈ اچھے طریقے سے ویل مینٹینڈ وہ ہو. اور اس میں جو ہے ظہیر الدین بابر جو ہیں ان کا مجسمہ بھی لگانے کا فیصلہ ہوا ہے. یہ بھی ازبکستان کی گورنمنٹ ہی لگائے گی. تو نیکسٹ منتھ میں یہ ایکسپیکٹیڈ ہے کہ جو ازبکستان کے جو پریزیڈنٹ آئیں گے پاکستان میں تو وہ آ کے اس کا افتتاح کریں گے. تو ایک تو یہ ایک خبر تھی اسلام آباد کے شہریوں کے لیے. اور دوسرا جو ہے ناظرین میں نے بات کرنی تھی, آج ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ باراکو میں CDA نے 60s کی دہائی میں وہاں پہ زمین ایکوائرڈ لینڈ ہے CDA کی جو تھی واٹر ورکس کے لیے. کرنگ نالے کے ساتھ واٹر ورکس بننا تھا, وہ بنا ہوا بھی ہے اور اس کے لیے کوئی CDA کے پاس کوئی 450 کنال وہاں پہ زمین تھی. ناظرین ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس میں جو میجارٹی جو پورشن آف لینڈ جو ہے وہ انکروچ ہو چکا ہے. لوگوں نے وہاں پہ پلازے بنائے ہوئے ہیں, گھر بنائے ہوئے ہیں, مطلب وہ سارا ہی اس پہ وہ ہو گیا. لیکن اس میں نئی چیز یہ ہے کہ میں نے اس کی ذرا کھوج لگانے کی کوشش کی تو یہ قبضہ جو ہے یہ کوئی آج سے نہیں ہوا, یہ پچھلے 15-20 سالوں سے ہوتا چلا آ رہا ہے. اور اب تو میرے خیال میں CDA کے کنٹرول سے بھی کوئی زیادہ باہر کی بات ہو گئی ہے کیونکہ وہاں پہ اتنی زیادہ بلٹ اپ ہو چکا ہوا ہے. اور پھر اس کا ذرا میں نے چیک کرنے کی کوشش کی تو جو CDA کا جو واٹر ڈائریکٹریٹ ہے اس نے 2015 میں پہلے اس پہ آواز بلند کی, انہوں نے لیٹر بھی لکھے اور اس کے بعد بھی اس کو ٹیک اپ کرتے رہے, لیکن کچھ بھی نہ ہو سکا. پھر یہ ہوا ناظرین کہ پچھلے سال فروری میں ایک انکوائری کمیٹی بنائی گئی, جس انکوائری کمیٹی کا یہ کام تھا کہ یہ رسپانسبلٹی فکس کرے کون کون لوگ ذمہ دار ہیں اور اس کی پراپر ڈیمارکیشن کروا کر یا یہ زمین واگزار کرائی جائے. حیران کن طور پہ ناظرین اس کمیٹی کو بنے ہوئے آج تقریباً کوئی 18 ماہ ہو گئے لیکن کوئی پروگرس نہیں ہے. کمیٹی کے جو سیکرٹری ہیں, جو ریکارڈ بتاتا ہے, وہ بار بار لکھ رہے ہیں, کبھی لینڈ ڈائریکٹریٹ کو لکھتے ہیں, کبھی کس کو لکھتے ہیں, کبھی کس کو لکھتے ہیں کہ بھائی ہماری یہ ذمہ داری ہے, ہم نے اس کی انکوائری کمپلیٹ کرنی ہے, ہمیں ریکارڈ دیا جائے. تو وہ ریکارڈ ابھی تک نہیں مل سکا اور جس کی وجہ سے انکوائری آگے نہیں بڑھ سکی. تو ناظرین اس وقت جو CDA کے چیئرمین ہیں سہیل اشرف صاحب, وہ کیونکہ چیف کمشنر بھی ہیں تو یہ ایک بڑی آئیڈیل سچویشن ہے CDA کے لیے بھی اور اسلام آباد کے لیے بھی کہ وہ جو ICT کا ریونیو ڈپارٹمنٹ ہے وہ بھی انہی کے انڈر آتا ہے. تو میرے خیال میں وہ ان کو اس میں انٹروین کر کے دونوں محکموں کو اکٹھا کر کے اس کی ڈیمارکیشن کروائیں اور جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں جنہوں نے قبضہ کیا ہوا قبضہ واگزار کرا کے, اور جو CDA کے یا جو متعلقہ جو کنسرن جو گورنمنٹ کے لوگ جن کی وہاں پہ ڈیوٹیاں تھیں ان کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے کہ اتنے بڑے لیول پہ قبضہ ہوا اور اس کے اوپر یہ پچھلے 15 سالوں میں کسی نے آواز بلند نہیں کی اور لوگ دیکھتے رہے اور قبضہ ہوتا گیا. یہ قبضہ ویسے ناظرین نہیں ہو سکتا کیونکہ اگر آپ کی کوئی شاپ ہے چھوٹی سی اور اس کے آگے ایک ریک بھی لگائیں یہ لیز یا ان چیزوں کا بھی, تو وہ بھی CDA کے لوگوں کی مرضی کے بغیر آپ نہیں لگا سکتے. تو یہاں CDA کی زمین پہ گھر بنانا اور یہ اتنا آسان نہیں ہے. آپ اپنے گھر کے باہر کوئی چیز رکھ کے دیکھیں صبح کے CDA کے لوگ پہنچ آئیں گے, لیکن یہ کہیں پہ بھی اس طریقے سے ایکٹیولی کام نہیں کرتے جہاں ان کو ان کی اپنی کوئی سیٹنگ وغیرہ ہوتی ہے. تو یہ قبضہ اتنی آسانی سے نہیں کوئی اتنا آسان نہیں تھا CDA کی مطلب انوالومنٹ کے بغیر. مبینہ طور پہ CDA کے لوگوں کی مبینہ ملی بھگت ہے, اس کی وجہ سے یہ سرکار کی زمین پہ قبضہ ہوا اور اس کے اوپر اس انکوائری کو ہنگامی بنیادوں پہ کمپلیٹ کر کے جو بھی لوگ اس پہ ملوث ہیں ان کو کیفے کردار تک پہنچانا چاہیے. اب تک کے لیے اتنا ہی. کاشف واسی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.